औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपका मेजबान मोहम्मद अली। नाजरीन, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब कुछ आदत सी हो गई है अपने बयानात दोहराने की, और कुछ बयानात उनके ऐसे होते हैं जिस पर माजी की तमाम औराकों को खंगालने के बाद खून खौल सा जाता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि आज इमरान खान साहब पाकिस्तान की तारीख के बेबस तरीन प्राइम मिनिस्टर अपने आप को साबित करने पर तुले रहते हैं। प्राइम मिनिस्टर इमरान अहमद खान नियाजी साहब ने आज फिर वही बात दोहराई जो अब से कुछ अरसे पहले उन्होंने बाकायदा मीडिया को तंज का निशाना बनाते हुए फरमाई थी। वो फरमाते हैं कि लोग पूछते हैं कहां है तब्दीली, लाहौर में बड़ा महल गिरते देखा, लोग पूछते हैं कहां है तब्दीली, ये है तब्दीली, बड़े बड़े डाकुओं पर हाथ डालना तब्दीली है। जनाबे वाला, पहली बात तो ये कि जिसको आप पाकिस्तान का सबसे बड़ा डाकू बोलते थे, वो आपकी मशावरत से और आपकी जहां हुकूमत है जिस सूबे के अंदर, उसकी सूबाई वजीर सेहत की मशावरत और उनकी परमिशन के बाद मुल्क से भागा हुआ है बकौल आपके। और आप कहते हैं बड़े बड़े डाकुओं पर हाथ पड़ रहा है। जरदारी साहब के जेल में है? चले ठीक है, ये तो अपोजिशन वाले ना बड़े लोग हैं सियासत के अंदर, आपके हलकों में तलाश करते हैं। जहांगीर तरीन साहब, प्राइम मिनिस्टर साहब जहांगीर तरीन साहब वो शख्सियत हैं जिनका नाम किसी माजी की हुकूमत के किसी केस में नहीं आया, बल्कि उस कमीशन में आया है जिस कमीशन के मवज्जिद आपकी अपनी हुकूमत के वुज़रा थे। तो क्या जहांगीर तरीन साहब जेल में मौजूद हैं? तो जवाब आएगा नहीं। प्राइम मिनिस्टर साहब इससे कबल भी ये बात कर चुके हैं कि मीडिया के कुछ नुमाइंदे माइक उठाते हैं और जाके गरीबों के सामने रखकर पूछते हैं बताएं कहां है तब्दीली, कहां है नया पाकिस्तान। तो लोग गाली ही देंगे ना, लोग प्यार मोहब्बत से फूल थोड़ी बरसाएंगे। तो प्राइम मिनिस्टर साहब, जब आपको पता है कि तब्दीली नहीं है, नया पाकिस्तान नहीं है, मसाइल मौजूद है, बेरोजगारी है, मईशत की बदहाली है, महंगाई है, सब है, तो सहाफी भी पूछेंगे सर कि कहां है नया पाकिस्तान। फिर सहाफी ही क्यों, आर्टिकल 19 को भी एक तरफ रख दीजिए, अवाम भी पूछेंगे कि जनाबे वाला जिस चीज के लिए वोट दिया गया था वो कहां है। सब कुछ दिख गया, एहतसाब दिख गया, इंतकाम दिख गया, गिरफ्तारी दिख ली, रेफरेंसेस देख लिए, अदालतें देख ली, सब देख लिया। नहीं दिखा तो सिर्फ वो पाकिस्तान नहीं दिखा जिसका ट्रेलर आपकी हुकूमत में आने से पहले दिखाया गया था। दूसरी बात, ऑपोजिशन जमातें, अब तक क्लियर नहीं हो सका कि ऑपोजिशन जमातें क्या चाहती। और आज मैं गलत नहीं हूं तो 29 जनवरी की तारीख है, 31 जनवरी करीब है, यानी वो डेट भी गुजर जाएगी जिसके हवाले से ऑपोजिशन जमातों ने वाज़े तौर पर कहा था कि बस इस दिन आखिरी मोहलत होगी प्राइम मिनिस्टर साहब के हवाले से कि जी वो इस्तीफा दें और अपने घर की राह यानी बनी गाला की जानिब अकेले बगैर किसी प्रोटोकॉल के रवाना हो जाए। यानी इसका मतलब यह है कि अगर हुकूमत बिलफर्ज कुरान दरमियान मेरे मुंह में खाक अगर नाअहल है तो इसका मतलब है कि ऑपोजिशन भी उतनी ही नाअहल है। ये ऑपोजिशन वाले कौन सी अदालत लगाए बैठे हुए हैं कि जनाबे वाला जिसमें तारीख पे तारीख दी जा रही है। कभी कहते हैं 29 दिसंबर, कभी कहते हैं 13 जनवरी, फिर कहते हैं 17 जनवरी, फिर कहते हैं 27 जनवरी, फिर कहते हैं 31 जनवरी। अरे जनाबे वाला कोई ऐसी तारीख भी लेके आ जाए जिसके ऊपर कोई इंप्लीमेंट हो सके, वरना खुदारा अपना भी टाइम वेस्ट ना करें, हमारा भी ना वेस्ट करें। गुज़िश्ता रोज अरबाब खिज़र हयात साहब PMLN के अहम रहनुमा हैं, उनकी जानिब से भी यही बात की गई थी कि जिस दिन प्राइम मिनिस्टर साहब का इस्तीफा आने वाला होगा उसी दिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ क्या कदम पड़ेंगे पाकिस्तान के अंदर और हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। तो जनाबे वाला फिर ये टाइम क्यों वेस्ट कर रहे हैं अगर आप लोगों को इतना ही कॉन्फिडेंस है उनकी कदम मुबारक के ऊपर? तो क्यों ये चार दीवारी के अंदर ढिंडोरा पीटा जा रहा है और क्यों हुकूमत की नाअहली की डुगडुगियां बजाई जा रही हैं जबकि अपने तमाम कारस्तानियों के ढोल छुपाए बैठे हुए हैं? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पाक सरजमीन पार्टी के अहम रहनुमा हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, हुमायूं उस्मान राजपूत साहब। बहुत शुक्रिया हुमायूं भाई, आपने अपना कीमती वक्त इनायत किया। जबकि मुस्लिम लीग नून से मुझे ज्वाइन किया है अब्दुल नबी इब्रोही साहब ने, बहुत शुक्रिया इब्रोही भाई, आपने भी अपना कीमती वक्त इनायत किया। अब्दुल नबी इब्रोही भाई, मैं गुफ्तगू का आगाज है, ऐसी बात है आप अपोजिशन जमात
میں بیٹھے ہوئے ہیں پی ڈی ایم کے اتحاد میں ایک بڑی جماعت ہے پی ایم ایل این، اس کے رہنما ہیں جناب والا. جتنی باتیں میں نے کی، پہلے تو آپ مجھے یہ بتا دیں آپ ان سے متفق ہیں یا نہیں، اور دوسری بات یہ کہ اگر واقعی میری باتیں صحیح ہیں تو جناب والا کس بات کا ڈھنڈورا پیٹ کے رکھا ہوا ہے آپ لوگوں نے سر، یا آپ لوگوں کو بھی میڈیا کو مسالہ اور عوام کی توجہ کسی اور جانب مبذول رکھنے کے لیے کوئی ٹاسک دیا گیا؟ علی بھائی مہربانی، شکریہ. آپ نے جو باتیں کہے، اپوزیشن کا بھی کچھ مجبوریاں ہیں جی. آپ کے سب سامنے، میڈیا سے کوئی بات چھپا ہوا نہیں ہے. اگر پیپلز پارٹی سندھ حکومت کو قربان کرے، جیسے پی ایم ایل این اور مولانا صاحب کہتے ہیں کہ بھائی استعفیٰ دے دو، تو یہ ایک دن یہ نہیں رہ سکے گا، یہ حکومت ختم ہوئے گا. اور وہ چاہتا بھی ہے کہ میری حکومت ختم ہو جائے، کیونکہ کام تو اس نے کیا ہی نہیں ہے. اچھا، پرائم منسٹر صاحب خود چاہتے ہیں کہ ان کی حکومت ختم ہو جائے تاکہ ہم کسی اور پہ الزام لگائے جی کہ میری حکومت کو ان لوگوں نے جو ہے نا ختم کیا، ہمیں کام کرنے نہیں دیا. سلیکٹڈ تو وہ ہے. نواز شریف نے سب سے زیادہ احسان کیا، عمران خان کے اوپر احسان کیا. 50 کروڑ شوکت خانم اسپتال کے لیے جب اس کو ملا. اگر نواز شریف کرپٹ ہے، وہ اس کو ڈاکو کہتے ہیں، تو اگر یہ اپنا ضمیر کے مطابق اس کا ضمیر صحیح ہے تو وہ 50 کروڑ آج وہ واپس کرے. اچھا، عمران خان صاحب وہ 50 کروڑ واپس کرے نا. تو میرے بھائی، تو پروہی صاحب صدقہ خیرات میں اگر دی ہوئی صدقہ خیرات جب اس بندے کو دے دو کہ وہ احسان مانے، جب یہ احسان فراموش ہے، وہ کہتا ہے یہ حرام کا پیسہ ان کے پاس ہے، وہ کہتا ہے ان کے پاس حرام کا پیسہ ہے، یہ ڈاکو ہے، یہ چور ہے. تو بھائی ہر چیز کا ایک حد ہوتا ہے. اچھا، دیکھو، آپ نے کہا حکومت، بھٹو صاحب کے زمانے میں نیب کا حکومت تھا. اچھا، مفتی محمود کا حکومت خیبر پختونخوا میں تھا. ٹھیک ہے. بلوچستان میں قوم پرستوں کا حکومت کا عطا اللہ خان مینگل کا حکومت تھا. صحیح. بھٹو صاحب نے جب ان کی حکومت کو ختم کیا، نیب کی، تو مفتی محمود نے اس وقت جو ہے نا استعفیٰ پیش کیا. بھٹو صاحب نے مفتی محمود کو کہا کہ بھئی ہم نے تو آپ کو کچھ نہیں کہا، ہم نے تو ان کا حکومت ختم کیا. اس نے بولا وہ ہمارے اتحادی ہے. اچھا، جب اس کی حکومت نہیں ہے، آپ نے اس کی حکومت ختم کیا، تو یہ ہمارا استعفیٰ، ہم بھی آپ کے ساتھ چل نہیں سکتے ہیں. تو آج پیپلز پارٹی کو جرأت کا مظاہرہ کرنا ہوگا. آج اگر پیپلز پارٹی سندھ حکومت کو قربان کرے تو میں دیکھتا ہوں یہ عمران خان کیسے چلائے گا اور کیسے اس کی حکومت ختم ہوگی. ایسی جماعت کے رہنما جس جماعت کا تا حیات قائد ہی باہر بھاگا ہوا ہو اور وہ دوسروں سے بول رہا ہو کہ جرأت کا مظاہرہ کرو، جرأت کا مظاہرہ کرو. قائد بھاگا ہوا نہیں ہے. دیکھو، آپ کو سب چیز، میں نے پہلے بولا میڈیا سے کوئی جو ہے سر میڈیا سے واقعی ڈھکی چھپی نہیں ہے، اس لیے میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ بھاگا ہوا ہے. قائد اگر بھاگا، قائد کی بیٹی ادھر ہے، قائد کی پارٹی ادھر ہے، قائد کی بائی جیل میں ہے، سر حکومت کے اتنے لوگ یہی تو بول رہے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کو جس دن لندن کا ٹکٹ مل گیا وہ پلٹ کے دیکھیں گی نہیں کون بلاول بھٹو کون مولانا فضل الرحمان. قائد اپنے بیٹی کو، اس کو پتا تھا اچھا کہ جان سے ہمیں نیچے اترنے نہیں دیں گے، سیدھا جیل بھیج دیں گے. ٹھیک ہے. اس نے اپنا بیٹی کو جو ہے نا لندن سے لا کے جیل گیا. اچھا، قائد ڈرنے والا نہیں ہے. اچھا، یہ پروف کرے نا، یہ چور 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 چور، یہ پروف کرے. اگر یہ پیسہ چوری کا ہے تو آپ 50 کروڑ واپس کرو، جرأت کا مظاہرہ کرو. اچھا، اور یہ بھی آپ کو بتاؤں گا، جس دن اس کی حکومت ختم ہوئے گی، جی جی، اس سلیکٹڈ کو جس نے لایا ہے نا، اچھا، یہ ان پہ الزام بھی لگائے گا ہمیں ان لوگوں نے کام کرنے نہیں دیا، ہم عوام کے، یہ بہت کچھ جو ہے نا، یہ یوٹرن تو لے گا نا اس میں. اچھا، اس میں بھی یوٹرن لیں گے. آج لے گا یوٹرن، آج لکھ کے لینا. آپ کیا بات کر رہے ہو؟ ان کے ایمنے کراچی کے اندر 15 اتنا تبرہ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ میں آپ کے تبرے کی بڑی قدر کرتا ہوں، لیکن سر اپوزیشن جماعتیں اتنے موقع کھو چکی ہیں حکومت گرانے کے. ایسی اپوزیشن سے اگر کوئی چاہتا بھی ہے کہ حکومت گر جائے تو وہ بھی امید نہیں رکھے گا. دیکھو، اس وقت مسلم لیگ نون سب کے ساتھ جو ہے نا، سب کو ساتھ لے کے چل رہا ہے. اچھا، حالانکہ پہلے فیصلہ کر لیں کون لے کے چل رہا ہے. نقصان ہمیں ہو رہا ہے، نقصان ہمیں ہو رہا ہے. اچھا، کہ مثال کے طور پر کیسا نقصان؟ دیکھو، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے نا. اچھا، اتحاد کو جو ہے نا ہم نے روکا ہوا ہے. ٹھیک ہے.
اور اسی اتحاد کی وجہ سے ہمیں بھی نقصان ہو رہا ہے، ہمیں بھی نقصان ہو رہا ہے، لیکن ہم کہتے ہیں نقصان کی نشاندہی کریں نا سر، بھائی نقصان کی نشاندہی میں نے ابھی کس اتنے تناظر باتیں، میں آپ کو نقصان ہو رہا ہے سر؟ نقصان پیپلز پارٹی کی جو ہے نا حکومت سندھ میں ہے، اس سے نقصان ہو رہا ہے آپ کو؟ نقصان ہوا ہے ہمیں، ظاہر ہے پہلے بھی جو ہے نا جی نقصان ہوا ہے، اب بھی نقصان ہے۔ اچھا، میں آپ کے توسط سے کہتا ہوں کہ سندھ کے اندر ہر ضلع میں، جی، ہر تحصیل میں ہمارے لوگ ہیں، اچھا، کام ان لوگوں نے نہیں کیا ہے۔ اگر یہ سندھ حکومت ختم ہو جائے گی، جی، الیکشن ہوگا تو پھر پتہ چلے گا کہ کون کتنا پانی میں ہے۔ اچھا، چلیں ٹھیک ہو گیا، بالکل۔ ہمایوں عثمان صاحب جناب والا پاک سرزمین پارٹی سے میرے ساتھ موجود ہے۔ ہمایوں بھائی کیا لگ رہا ہے سر، حکومت اپنی باتیں کر رہی ہے، اپوزیشن اپنی باتیں کر رہی ہیں، سٹیک ہولڈرز کوئی آواز نہیں اٹھا رہے، کراچی کے اوپر اب سناٹا ہو گیا، کیا کہیں گے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علی بھائی پہلے تو آپ کا شکریہ، آپ کی انتظامیہ کا شکریہ، اور یہاں بیٹھے میرے دونوں بھائیوں کو میرا سلام۔ علی بھائی تھوڑی سی کڑوی اور سچی بات کی طرف آتے ہیں نا، دیکھیں سچ تو یہی ہے کہ عمران خان نے پوری قوم کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا، اچھا، اور پوری قوم کو جس طرح کہ وہ 100 ارب ڈالر پہلے آ جائیں گے، بعد میں آ جائیں گے۔ دیکھیں یہاں تو کسی کو پولیس بیچارے کسی غریب آدمی کو پکڑ کے لے کے جاتی ہے تو اس نے چوری نہیں بھی کی ہوتی تو وہ گل دیتا ہے میں نے چوری کی ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ نے تو سب لوگوں کو ڈالا لیکن ریکوری نہیں کی، آپ نے کمپرومائزز کیے، جو ایکس وائی زیڈ آپ نے جو بھی کیے تو وہ آپ کا فیل ہے، قوم کا فیل نہیں ہے۔ آپ نے قوم سے جو کنٹینر پہ وعدے کیے تھے آپ وہ پورے نہیں کر سکے۔ آپ نے کنٹینر پہ وعدے کیے تھے کہ پرائم منسٹر ہاؤس یونیورسٹی ہوگی، آپ کے سامنے پرائم منسٹر ہاؤس کو یونیورسٹی نہیں بنی، گورنر ہاؤس آپ کی لائبریریز ہوں گی اور یونیورسٹیز ہوں گی وہ بھی نہیں بن سکیں، آپ کے چاروں صوبوں کی گورنر ہاؤس۔ چلیں آپ جہاں جہاں آپ کے گورنر ہیں وہ وہاں سے تو افتتاح کرتے ہیں نا، آپ نے بھینسیں بھیج دی صرف پرائم منسٹر ہاؤس کی، اور 2.5 سال میں قوم کو یہی لالی پاپ دیا۔ بھائی میرے سندھ کی میں بات کروں گا تو حیدرآباد میں ایک یونیورسٹی کا افتتاح کیا، وہ بھی اسلام آباد میں اس کا ربن کٹانا جگہ لی گئی، بعد میں وہ بھی ڈرم تختہ ہو گیا اور پوری سندھ کی عوام کو، حیدرآباد کی عوام کو بیوقوف بنا دیا۔ جہاں تک بھائی نے بات کی ہے کھل کر، تو میں کھل کر بات کروں گا۔ دیکھیں پیپلز پارٹی کبھی بھی ریزائن نہیں کرے گی، میں آپ کے ہر پروگرام میں کر رہا ہوں، کبھی ڈیزائن نہیں کرے گی، کبھی بھی ریزائن نہیں کرے گی۔ آپ بات آپ میری لکھ لیں، کیونکہ پیپلز پارٹی کی حکومت چل رہی ہے سندھ میں، چیف منسٹر ان کا بیٹھا ہوا ہے، پھر پیپلز پارٹی کے اپنے کئی لوگوں کی بیچ میں فائلیں کھلی ہوئی ہیں آپ کے سامنے، نیب میں کیسز ہیں، ہر جگہ کیسز ہیں، کچھ جینون بھی ہیں کچھ انجینون بھی ہیں، کچھ نیب کی زیادتی بھی ہے کچھ نیب کے برعکس۔ جس طرح ایک ابھی مراد علی شاہ صاحب کے ایک سیکٹری صاحب تھے ان کے علاقے کے، جس میں انہوں نے کہا 40 لاکھ گندم کی بوریاں اور ان پر 19 ارب روپے کی ریکوری بھی ہوئی نیب کے تھرو، اور ریکوری ہونے کے بعد دوبارہ وہ سیکٹری لگا دیے جاتے ہیں سندھ گورنمنٹ کے اندر۔ تو یہ ساری چیزیں قوم کے سامنے ہیں نا، کیوں لگایا جا رہا ہے بھائی؟ ریکوریاں ایک طرف تو ریکوریاں شو کر رہے ہیں، دوسری طرف وہی ریکوری کا پیسہ سندھ گورنمنٹ کے پاس دوبارہ آ رہا ہے، پھر وہ جس بندے سے ریکوری ہو رہی ہے وہی بندہ دوبارہ سیکٹری لگ رہا ہے۔ دیکھیں فقدان تو ہے، دیکھیں ہم اللہ اور اس کے رسول کو اطاعت کرتے ہوئے سچ کی طرف جانا ہوگا۔ قوم اس وقت بربادی کے علاوہ قوم کے پاس کچھ نہیں بچا، نہ اپوزیشن کی اس احتجاجی ریلیوں سے بھی کچھ نہیں مل رہا، حکومت کی جھوٹے وعدوں سے بھی کچھ نہیں مل رہا۔ تو میں سمجھتا ہوں قوم بدترین حالات میں، یہ نہیں کہ صرف کراچی کی عوام بدترین حالات میں، یہ نہیں کہ صرف حیدرآباد کی، آپ لاڑکانہ چلے جائیں، آپ ٹھٹا چلے جائیں، دادو چلے جائیں، آپ تھر چلے جائیں، وہاں پہ کون سی دودھ کی نہریں بہ رہی ہیں، وہاں بھی بدترین حالات ہیں نا۔ آج میرے سندھی بھائی وہاں پریشان ہیں۔ آپ کراچی سے کشمور تک کے اگر حالات دیکھیں گے، اسپتالوں کے حالات دیکھ لیں، میت گاڑیاں چاند گاڑیوں پہ، گدا گاڑیوں پر اس طرح جا رہی ہیں، ایمبولینسز نہیں ہیں، باپ کی بہت سارے واقعات ہیں، 5 سالہ بچوں کے ساتھ زیادتیاں کر کر ان کو کاٹ کے پھینکا جا رہا ہے۔ یہ سارے فقدان ہیں، پورے پاکستان کے اندر بھی ہیں یہ چیزیں، اس سے اللہ ہم سے راضی نہیں ہو رہا، اللہ اور اس کے رسول کی ہم اطاعت نہیں کر رہے۔ ہم لوگوں کو کسی کو مہاجر کے نام پہ سیاست سکھا رہے ہیں، کسی کو پختون کے نام پہ سیاست سکھا رہے ہیں، کسی کو سندھی کے نام پہ سیاست سکھا رہے ہیں، کسی کو بلوچی کے نام پہ سیاست سکھا رہے ہیں، یعنی نبی کی امت کو بانٹنے والے بن رہے ہیں۔ جب تک نبی کی امت کو جوڑیں گے نہیں تو اللہ کا رحم نہیں آئے گا، اللہ کی خیر نہیں ہوگی۔ بحیثیت مسلمان مجھے یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے کہ سود مجھ سے کھلی لڑائی ہے۔ جس معاشرے کے اندر سودی نظام پہ آپ چل رہے ہوں گے، اور اللہ ایک طرف قرآن، کیونکہ بینگ مسلم میرا ایمان ہے، میں قرآن پر بلیور ہوں، قرآن پہ یقین رکھتا ہوں، پھر سودی نظام کے تحت جو بھی نظام آپ حکومتیں چلائیں گے، جب آپ اللہ سے لڑائی لڑ لیں گے تو وہ نظام کیسے کامیاب ہو سکتا ہے؟ میری تو سمجھ سے باہر ہے، وہ نظام کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ عثمان صاحب آپ کو پوائنٹ آ گیا، ایک بریک کے لیے طرف جاؤں گا۔ بریک کے بعد منصور شاہانی صاحب بھی میرے ساتھ موجود ہوں گے، پاکستان پیپلز پارٹی سے، اور پاکستان تحریک انصاف سے بھی نمائندے میرے ساتھ موجود ہوں گے۔ ان سے پوچھ لیا جائے گا آیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے درمیان آیا فرینڈلی میچ چل رہا ہے؟ اگر ایسا ہے تو اس کا صحیح معنوں میں رزلٹ کیا آنے والا ہے؟ ایک بریک کے بعد واپس آؤ۔ ویلکم ایک ناظرین، پروگرام کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے۔ بریک پر مجھے جوائن کیا ہے منصور شاہانی صاحب نے، پاکستان پیپلز پارٹی کے اہم رہنما ہیں۔ منصور بھائی پہلے تو بہت بہت شکریہ اور خوش آمدید آپ کو، پروگرام کے اندر آپ نے پارٹیسپیٹ کیا ہے۔ کیا کہیں گے منصور بھائی؟ دیکھیں تنقید انہوں نے بھی کی ہے آپ پہ، تنقید انہوں نے بھی کی ہے آپ پہ، تنقید میں بھی کروں گا آپ پہ۔
کیا لگتا ہے سر سندھ کے حالات آپ لوگوں کے سامنے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے سندھ میں حکومت چھوڑی نہیں تو بڑی مشکل ہو جائے گی پی ڈی ایم کے حوالے سے, کیا کہیں گے سر؟ فرینڈلی میچ چل رہا ہے آپ لوگوں کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت بہت مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا. دراصل دوستوں نے جو تنقیدیں کی اس وقت تو میں نہیں تھا, میں نے نہیں سنا کہ کیا کیا دوستوں نے کہا ہے, لیکن آپ کے سوال کے مطابق دیکھیں, آج جو دوست کہہ رہے ہیں کہ سندھ میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے اور وہ نہیں ختم ہوگی تو کچھ نہیں ہو سکتا, اچھا, تو یہ دوست یقیناً کہتے ہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پورے پاکستان کی عوام ایک ہی بات کہتی ہے کہ اگر پاکستان کے حالات بہتر ہونے ہیں تو پی ٹی آئی کو گھر جانا پڑے گا. اچھا, دیکھیں, بات یہ نہیں ہے کہ کون حکومت کر رہا ہے, اچھا, بات یہ ہے کہ جو دعوے دار ہوا کرتے تھے ہو کیا رہا ہے. آج آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے طرف سے فرینڈلی ماحول چل رہا تھا, لیکن آپ کو پتا ہے کہ پہلے دن سے عمران خان صاحب کو سلیکٹڈ کرنے والا میرا چیئرمین سر تھا. آپ لوگ میری بات شور مچا رہے ہیں نا کہ شیر آیا, جب شیر آ جائے گا تو آپ لوگ یقین بھی نہیں کریں گے. ایسی کوئی بات نہیں ہے, آپ حقیقت سے پردہ نہیں اٹھا سکتے. وہ اس حوالے سے آج بھی میں حقیقت سے پردہ نہیں اٹھا سکتا. میں بتا رہا ہوں میں نے آپ کو, حقیقت سے پردہ اٹھا دیا نا تو میں بہت بتا رہا مشکل ہو جائے گا آپ لوگوں کو کسی چینل پہ سر, بیٹھنا. ایک عرض تو یہ ہے کہ آپ ہمیں سنیں. چلیں ٹھیک ہے, آج سن لیتے ہیں, ٹھیک ہے, بولیے. کہ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی واحد وہ جماعت ہے جس نے پہلے دن سے اور آج تک ریزسٹ کر رہا ہے عوامی حقوق کے لیے. اچھا, آج بھی اگر پاکستان پیپلز پارٹی عوام کی آواز کو بلند کر کے لوگوں کے سامنے لا رہا ہے, 11 جمہوری جماعتوں کو اکٹھا کر کے ایک ہی بات کر رہا ہے. آپ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا اسٹنس کیا ہے, یہی اسٹنس ہے نا کہ آپ عوام کے ساتھ دھوکہ کر چکے ہیں, آپ نے عوام کے ساتھ دھوکہ کیا ہے, جھوٹے دعوے کیے ہیں. آج آپ نے عوام کو دیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں. آج آپ دیکھیں, آپ کے پاس ریسنٹلی کل ایک انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کا جو رزلٹ آیا ہے, جی, یہی کہتے تھے نا کہ کرپشن کا خاتمہ کریں گے. ان کا بڑا ایک اسٹنس تھا نا کہ بھی کرپشن کا خاتمہ کریں گے. یہ ہمارے نااہل وزیر اعظم صاحب جب اپوزیشن میں تھے تو نواز شریف کے سامنے پرچیاں لے کے, انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کے کاغذات لے کے بہت جھمپ مار کے یہی کہتے تھے کہ بھئی یہ دیکھیں ملک کے حالات, دنیا کی رپورٹ یہ بتا رہی ہے. آج اگر یہ رپورٹ آئی ہے تو اس کا آپ کس کو جواب دہ ثابت کریں گے؟ کہ یہ آپ مجھے بتائیں کہ اس کا جواب دہ کون ہوگا؟ اچھا چلیں, مجھے ایک بات بتا دیں, آپ سندھ کے اندر حکومت کر رہے ہیں نا پاکستان پیپلز پارٹی, یقیناً, ٹھیک ہے. آگے بھی کچھ پتہ نہیں ہے, کچھ بہت سارے لوگ ابھی بھی عقل کے اندر ہیں. میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ سندھ کے اندر آڈیٹر جنرل کی تعیناتی ہوئی ہے؟ آڈیٹر جنرل موجود ہے؟ دیکھیں, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. نہیں, میرے سوال کا جواب دینے, پھر آپ بالکل کاٹ لیجئے گا. میں پوچھ رہا ہوں آڈیٹر جنرل موجود ہے, ہاں یا نا؟ آڈیٹر جنرل مجھے تھوڑا آپ بریف کریے. سر سندھ کے اندر آڈیٹر جنرل کی پوسٹ خالی تو نہیں ہے نا, بندہ تو موجود ہے نا اس کے اوپر؟ یقیناً بالکل موجود ہے, ٹھیک ہے. اور اسی آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں 927 ارب روپے سندھ میں کہاں چلے گئے پتہ ہی نہیں ہے. کرپشن کی رپورٹ اس نے واضح کیا. بتا دیں سر, سندھ کا ہی آڈیٹر جنرل تھا نا. کب رپورٹ آئی ہے؟ یہ ابھی آئی ہے سر, 6 مہینے پہلے. 6 مہینے پہلے؟ جی. افسوس کی بات یہ ہے کہ دیکھیں, آج افسوس کی بات یہ کہ 927 ارب روپے کی کرپشن ہوئی اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. دیکھیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, من گھڑت باتیں ہیں. اچھا, آڈیٹر جنرل کی رپورٹ من گھڑت ہے؟ یقیناً. آڈیٹر جنرل بھی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے. کیا آڈیٹر جنرل بھی اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہے؟ دیکھیں, آپ اس بات کو قطعاً بھی غلط ثابت نہیں کر سکتے کہ آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ انٹرنیشنل جو ٹرانسپیرنسی کا جو آیا ہے وہ غلط ہے. سر میں کہہ رہا ہوں اپنے گھر شیشوں کے ہو کے دوسروں کے محلوں میں پتھر نہ پھینکے نا آپ. نہیں, پتھر نہیں پھینک رہے, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کبھی یہ دعویٰ نہیں کیا تھا. اچھا, ہم نے کبھی انٹرنیشنل ٹرانسپیرنسی کے یہ نہیں لے کے آئے تھے کہ بھئی یہ ایسا ہو سکتا ہے یا ہم یہ کریں گے, یا یہ اسٹنس ہمارا نہیں تھا. آپ کا یہ تو اسٹانس تھا نا کہ سندھ میں کرپشن نہیں ہے. نہیں ہے کرپشن کہاں. اچھا, تم تو آڈیٹر جنرل جھوٹ بول رہا ہے, آنر بولے آپ. ایسے تو دیکھیں نا, ہزاروں باتیں ہیں ہر کسی کے اوپر. جی, تو ایسا نہیں ہے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ غلط ہے. چلے بھائی, مجھے ذرا کامنٹ کر دیں. میرے بھائی یا تو سمجھنا چاہ نہیں رہے یا میری بات سمجھ نہیں پا رہے. جتنی باتیں انہوں نے کی ہے متفق ہیں سر, کیونکہ انہوں نے آپ کی گفتگو ملاحظہ نہیں کی تھی. نہیں, میں دیکھیں, میرے لیے وہ بھائی قابل عزت ہیں, مسلمان ہیں, میرے بھائی ہیں, لیکن میں حقیقت پر مبنی پر گفتگو کرتا ہوں. آپ کے سامنے میں نے کئی بار 12 بار کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی 13 سال سے سندھ کے اندر حکومت ہے, اور 10 سال کی میں بات کر لیتا ہوں, 13 سال کو نہیں اٹھاتا, تو 10 سال کے اندر 8,365 ارب روپے
پیپلز پارٹی نے خرچ کیے ہیں 8,365 ارب روپے ترقیاتی کام پہ خرچ کیے ہیں، جس میں سے 1,000 ارب روپے انہوں نے گزشتہ جو 3 سال کا میں ریکارڈ دے رہا ہوں اس میں 1,000 ارب روپے ایجوکیشن پہ خرچ کیے ہیں، اور 1,000 ارب روپے آپ کے ہیلتھ کے یہ جو 2-3 اسپتال صرف کراچی کے ہیں ان پہ خرچ کیے ہیں۔ اچھا، تو اب آپ خود اپنے عکاسی کر لیں نا، عام آدمی کو کیا اس وقت جینا اور سول کے اندر بہترین علاج مل رہا ہے؟ نہیں مل رہا۔ آغا خان کا وہی آغا خان جو اس وقت بہترین علاج دے رہا ہے وہ تو 350 ارب روپے کا بجٹ بنا رہا ہے صحیح آپ کے 3 سال کا۔ جی جی، اور جو ہمارے سرکاری اسپتال ہیں ان پہ 1,000 ارب روپے خرچ ہونے کے بعد وہاں کوریڈور میں بیچارے لوگ لیٹے ہوئے ہیں، 2 مہینے تک ان کو آپریشن کی ڈیٹیں نہیں مل رہی۔ پھر کون سا کراچی سے کشمور تک ایسا اسکول ہے جس میں آپ سمجھتے ہو کہ کوئی بچہ آپ سرکاری اسکول سے پڑھ کر ڈاکٹر قدیر خان بنے گا؟ پھر آپ نے جو بات کی ایڈیٹر جنرل کی اور سندھ گورنمنٹ کی جو اپنی رپورٹ ہے، سندھ گورنمنٹ کی میں بات کر رہا ہوں کہ سندھ کے اندر 43,000 اسکول ہیں جس میں سے 11,000 گوسٹ اسکول ہیں، ملازمین اور ٹیچرز کی بات نہیں کر رہا۔ اچھا، یہ تو سندھ گورنمنٹ کی اپنی جو ایڈیٹر جنرل سے پہلے کی رپورٹ ہے، بھی کوئی 7-8 مہینے پرانی رپورٹ ہے۔ دیکھیں باضابطگی میں کیوں جھوٹ بول رہا ہوں یار، کس کے لیے جھوٹ بول رہا ہوں؟ میں شخصیت پسندی سے کب باہر آؤں گا؟ مجھے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنی چاہیے۔ دیکھیں میری قوم یا تو مجھے سنہری الفاظ سے لکھے یا مجھے کالی سیاہی سے لکھے، ہمیں سب کو مل کر اخلاقاً بھی بھائی ہیں ایک دوسرے کے۔ دیکھیں ہمیں قوم کے لیے بہتر سوچنا چاہیے، مستقبل یہ سوچنا چاہیے۔ دیکھیں اگر میرے گھر میں اگر کوئی کرپشن کر رہا ہے نا، میں اگر کر رہا ہوں، برا فیل کر رہا ہوں، برا کام کر رہا ہوں، کرے نا مجھ پہ تنقید، کھل کر کریں یار، سچائی کی طرف چلتے ہیں۔ پاکستان اس وقت جو ہمارے لیاقت علی خان کے مرڈر کے بعد جو آپ کی کشمکشیں اور بربادیاں، محترمہ شہید کے دیکھیں ابھی قاتل نہیں پکڑے گئے، یہ ساری چیزیں کیوں ہیں کہ ہم ایک دوسرے کو فیسیلیٹیٹ کرنے لگ جاتے ہیں، ایک دوسرے کے پردے ڈالنا شروع کر دیتے ہیں، ہم شخصیت پسندگی پیچھے لگ جاتے ہیں۔ بت پرستی اور شخصیت پسندی میں سمجھتا ہوں دونوں ہی شرک ہیں، تو ہمیں اس سے باہر آنا ہوگا۔ ہمیں دیکھیں ہمیں حقیقت پر مبنی گفتگو کرنی ہوگی۔ میرے بچے کو اس وقت ایک جو 15 سے 20 ہزار روپے کی نوکری کر رہا ہے شہر کے اندر، وہ اپنے 4 بچوں کو اسکول نہیں بھیج پا رہا، وہ فاقہ کشی پہ، وہ اپنے گھر کی روٹی پوری نہیں کر پا رہا، وہ اپنے گھر کا کرایہ نہیں پورا کر پا رہا۔ میں قادر پٹیل صاحب کا علاقہ ہے کیماڑی، اس طرف آ جاتا ہوں، آپ کو پتا ہوگا یہ روڈ ٹوٹی ہوئی ہے پوری ٹرک اڈے والی جو معاشی ہب ہے پاکستان کا، اور تقریباً لوگ احتجاج بھی کر رہے ہیں۔ پرسوں وہاں پہ واقعہ ہوا ہے، ایک بندے کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، اس کو گاڑی میں ڈال کے لے گئے ہیں، روڈ جام ہونے کی وجہ سے 6 گھنٹے ٹریفک میں پھنسا رہا ہے، بندہ مر گیا وہاں پہ، ایکسپائر ہو گیا۔ بھائی حساب دینا ہوگا اللہ کو۔ اللہ وہ ایک روڈ کتنی 2 کلومیٹر کی روڈ ہوگی، 3 کلومیٹر کی روڈ ہوگی، جہاں پہ ہم یہ نہیں سوچ رہے۔ دیکھیں ہنگامی بنیادوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے، لیکن اس سے باہر ہو جائیں یار، اس سے باہر ہو جائیں، کون کس کے پیچھے ہے، کون کس کے پیچھے۔ ہم سب اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہوئے سچ بولنا شروع کرتے ہیں۔ جس دن ہم نے سچ بولنا شروع کر دیا، سب چیزیں آپ کے سامنے آ جائیں گی۔ چلیں ٹھیک ہے عبدالحبیب روئی صاحب، جناب والا میں چاہوں گا اپنی بات ذرا ریپیٹ کر دیں آپ، کیونکہ منصور شانی صاحب موجود نہیں تھے۔ آپ نے یہ فرمایا تھا کہ اگر سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنی حکومت کی قربانی نہیں دی تو پی ڈی ایم کو نقصان ہوگا۔ وہ تو نقصان ہے نا، نقصان کیا نقصان ہوا ہے نا۔ اچھا دیکھو ابھی آپ کسی کے ساتھ جو ہے نا کسی اتحاد میں شامل ہو جاؤ گے جی، پھر سب کی مشاورت سے جو فیصلہ ہوگا اس فیصلے پہ جو ہے نا قائم ہونا پڑے گا۔ اچھا میں نے آپ سر سے فیصلہ تو ہو ہی نہیں پا رہا نا، آپ لوگ کچھ اور کہہ رہے ہیں، وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں، تو یہی تو بات دیگر ہے نا، جماعتیں کچھ اور کہہ رہی ہیں۔ نہیں یہی تو بات ہے نا۔ ابھی 2 دفعہ پہلے عدم اعتماد کا ٹرائی کیا تھا، کامیابی نہیں ملا۔ ابھی بلاول صاحب پھر کہہ رہے کہ عدم اعتماد سے اس کو ہم ہٹائیں گے۔ جی جی ٹھیک ہے، اگر اس کے پاس نمبر ہے وہ پی ڈی ایم کو مطمئن کرے، اچھا، لیکن ان کو استعفیٰ دینا پڑے گا۔ جب پی ڈی ایم استعفیٰ دیں گے تو اس کو استعفیٰ دینا پڑے گا۔ عوام کو بے یار و مددگار ایک حکومت کو، سندھ حکومت کو برقرار رکھنے کے لیے پورا پاکستان کے عوام کو جو ہے نا اس طریقے سے بے حال چھوڑے، میں کہتا ہوں یہ عوام کے ساتھ زیادتی ہے۔ اچھا پھر پیپلز پارٹی وہ پارٹی ہے 3 دفعہ برسر اقتدار آیا ہے، ملک کا وزیر اعظم جو ہے نا، جی جی 2 دفعہ محترمہ شہید بے نظیر بھٹو، پھر اس کے بعد زرداری صاحب صدر بنے، پھر 5 سال اس کی جو ہے نا، جی جی تو دیکھیں 3 دفعہ وزارت عظمیٰ کے عہدے پہ جو ہے نا، آج تمام پاکستان میں اس کی جڑیں ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو سندھ حکومت کی قربانی دینا پڑے گا۔ 22 کروڑ عوام کے ساتھ اس کو اظہار یکجہتی کے لیے اس کو استعفیٰ دینا پڑے گا۔ اگر پی ڈی ایم نے فیصلہ کیا تو یہ آئے شائیں سے کام نہیں چلے گا۔ اچھا ہاں ہم نقصان کر رہے، ہم پیپلز پارٹی کا ساتھ دے رہے۔ دیکھو ابھی ہم نے کوئی کینڈیڈیٹ ان کے سامنے کھڑا نہیں کیا، ترم میں الیکشن ہو گیا، ہم تو اپنے جو ہے نا زبان پہ قائم ہیں۔ اچھا پیپلز پارٹی والے نہیں ہیں؟
पीपल्स पार्टी वाले है, अच्छा, तो वो कल बिलावल भुट्टो जो है ना बयान जारी करे जी कि जिस दिन ये फैसला होगा 31 जनवरी की हुकूमत खत्म ये नहीं भी तो हुआ हो सकता है तो इस ना, ऑप्शन में हम- बिलावल भुट्टो साहब समझ गए हों कि पूरे 11 जमातों के अंदर इतना तप्पड़ ही नहीं है कि वो भेज सके हुकूमत को घर। तो ये भी वो कहे, अच्छा, ये भी ये कहे कि आप में तप्पड़ नहीं है, मैं अलहदा। देखो एक तरफ इसको मैंने पहले अर्ज किया था जी जी, कि जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी जुल्फकार अली भुट्टो की, सही, मैंने पहले भी अर्ज किया था, इसलिए मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, ये मेरे भाई जो है ना बैठा हुआ है, कि जब नेब की हुकूमत खत्म किया तो मुफ्ती महमूद ने, फजल रहमान के वालिद साहब ने इस्तीफा दिया था। भुट्टो साहब ने पूछा आप क्यों इस्तीफा दे रहे हैं, हमने तो उनका हुकूमत खत्म किया था। बोला हमारे इत्यादी है, आज उनकी हुकूमत खत्म किया तो मैं एहतजाजन इस्तीफा दे रहा हूँ। ये होता है जो है ना ईमानदारी। चले ठीक ये है, होता है इत्याद। मंसूर शाहनी साहब जनाबे वाला एक तरफ कर देना कोई स्टेटमेंट जारी करके कि भाई आप लोग साथ हैं या नहीं हैं। बज़ाहिर आप लोग साथ हैं, लेकिन पीठ पीछे कुछ ना कुछ मामलात, कुछ ना कुछ चुपकलिश या कुछ ना कुछ जिसे कहते हैं ना कड़ियां मिल गई हैं आप लोगों को। देखिए, पहली बात तो ये कि जो दोस्त समझ रहे हैं कि पीडीएम में आपस में इनके इख्तलाफात हैं, तो मैं यही कहना चाहूंगा कि जैसे कहावत है कि बिल्ली को ख्वाब में छीछड़े, अच्छा ठीक है, हाँ, तो वो ऐसा, तो ऐसा है। नहीं, इख्तलाफात की आप बात करें, मौलाना फजल रहमान साहब ने परसों ही धमकी दी है कि अगर बिलावल साहब ने और मरियम नवाज ने फैसला करना है तो मैं घर चला जाता हूं। पहली बात तो चिड़े को छोड़ो, अपना जो है ना उस बात पे कायम रहो, अपना अर्ज ये है कि किसी को आप अगर बोलने का मौका देते हैं तो उनको थोड़ा बोलने का चले मौका है, बिल्कुल, मंसूर भाई आप बोले, मैं फिर आगे सवाल करूंगा। बिल्ली को चेचड़े नहीं फेंको, सीधा बात करो। जी, सीधा बात कर रहा हूँ, सीधा लेकिन बात आप करो। थोड़ा सुने तो ना सर। जी, तो जी, मंसूर भाई। देखें ये जो आप कह रहे हैं कि इस्तीफाएं दे या पीपल्स पार्टी कुछ स्टंट्स अपना बताए, तो देखें वो पार्टी के लीडर यकीनन हमारे 3 फरवरी को या 4 फरवरी को या 5 फरवरी को पीडीएम का इजलास 4 फरवरी को ठीक है, होने वाला है, होने ठीक है। वाला है। उसमें यकीनन पार्टी अपना मुश्तरका एक पार्टी और दूसरे दीगर जमायत बैठ के एक फैसला करेंगे जो लाए अमल देंगे। साई ने यह कहा है कि 3 बार या 2 बार बिलावल साहब ने या पीपल्स पार्टी ने या पीडीएम ने अदम एतमाद की कोशिश की, लेकिन वो नाकाम। 2 दफा मैं आप अर्ज कर रहा हूं, आपने कहा है। देखें, अगर आप ये देख रहे हैं कि नाकामी हुई है, आप ये नहीं देख रहे हैं कि कोई कोशिश कर रहा है, ऐसी कोशिश का फायदा क्या सर? यार ये कि अदम एतमाद आप लोग को सेनेट में भी लेके आए, अफसोस की बात ये है कि आप समझ चेयरमैन नहीं लेकर आ सके सर। प्राइम मिनिस्टर कोशिश तो की ना यार, हमने कोशिश की, हमने रिजस्ट किया है, हमने रिजस्ट किया है, हमने अवाम की बात की, हमने अवाम की बात की, कर रहे हैं, आज भी कर रहे हैं, हमेशा करते रहेंगे। और इंशाल्लाह हमें अल्लाह की जात पर यकीन है, जैसे साईं कह रहे हैं कि यकीनन अल्लाह ताला भी उनकी मदद करता है जो हक पर होते हैं। हमने कोशिश की है, जैसे दोस्त कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने कुछ नहीं किया, तो यकीनन फैसला आप करके बैठे हैं कि आप ही हक पर, यकीनन हम हक पर हैं, इसमें कोई बिलाशक का कोई शक नहीं। हमने कोशिश की है, हम ये नहीं कहते कि हमने दूध की नहरें बहाई हैं, लेकिन हाँ हमने जरूर कोशिश की है कि हम अवाम की खिदमत कर सके, हमने अवाम को रिलीफ देने की पूरी कोशिश की। हाँ, यकीनन अगर दोस्तों को नजर नहीं आ रहा तो अल्लाह करेगा कि एक दिन जरूर हम उस मकाम तक में भी अपने काम को लेके आएंगे जो दोस्त हमारे मुखालिफिन भी इस चीज का एतराफ करेंगे कि हाँ वाहिद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो सही माना में अवामी खिदमत कर रही है। अवामी खिदमत अभी उन्होंने निशानदेही की है सर के कराची की सड़कों के हवाले से, उन्होंने निशानदेही की लाड़काना के हवाले से, उन्होंने निशानदेही की सर पूरे पाकिस्तान में अर्ज करता हूं पूरे पाकिस्तान में ऐसे पसमानदा इलाके हैं जहां आप जाएंगे तो वहां आप तस्वर नहीं कर सकेंगे कि यहाँ पे रोड रास्ता नाली हो सकता है। लेकिन आप देखें शहरों में जाते हैं तो शहरों में 8,365 अरब अर्ज ये है कि वहां तो सड़कों पर टाइल्स लगे हुए होने चाहिए, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। सर आपको अगर काम नजर नहीं दिख रहा तो मैं कुछ नहीं कह सकता। मैं भाई को और आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि आप मेरे साथ चले मैं आपको काम दिखाऊंगा। आप सेहत के मामले से कहते हैं आज भी देखे ग्रीन बस के रूट बनाया, आज दुनिया को नजर आ रहा है कोविड की वजह से आज भी आप उनके बसें ले लो, की वजह से देखिए उनके बसें ले लो, लोगों को दिखाओ, आवाम को दिखाओ भाई ये बसें हमने मंगाया है। अच्छा, मियां साहब ने जो है ना ये रूट मुकम्मल किया है, ठीक है, हमने बसें मंगाया है, हम फिलहाल तारीख को इसको चलाएंगे। जी सर, दिखाओ ना। बदतरीन ट्रांसपोर्ट वाला शहर कराची, बदतरीन देखिए मैं आपको माँ बहने जी लिखे पढ़े नौजवान लड़कियां, हमारी माँ बहने जी जी
रक्षों पे जो है ना किस हाल पे सफर कर रहे हैं। चले ठीक है, वैसे एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद मंसूर शानी साहब से उनका जवाब मुकम्मल ले लिया जाएगा, फिर मैं बढ़ूंगा हुमायूं उस्मान साहब की जानिब, क्योंकि उन्होंने बड़ी बेहतरीन निशानदही की, जिसके बाद अभी जो गुफ्तगू में तलखी पैदा हो गई है। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हुमायूं उस्मान साहब, जनाबे वाला कुछ कहना पसंद करेंगे सर, क्योंकि यहाँ तो इत्तेहादी एक दूसरे को बोल रहे हैं कि जी हमें नुकसान हो रहा है तुम्हारी वजह से। यार अली भाई, मैं बड़ा परेशान हूँ और हैरत भी है मुझे बहुत ज्यादा ना, जिस सूबे के अंदर 40 लाख बोरियां गंदम की चूहे खा जाते हैं, रिपोर्ट पेश की जाती हो, जिस सूबे में देखें करप्शन तो अरूज पे चली गई। आज मैं अवेज मुजफ्फर टप्पी का नाम लूं, कहीं नहीं नजर आ रहे, बाहर बैठे हुए, ये सारी डील, मंजूर कादिर काका साहब, मंजूर कादिर, फिर यूपीएल वाले जो थे स्कैंडल, ये सारा देखें, ये सारा जुड़ा हुआ है ना, ये फाइलें सारी जुड़ी हुई। आज सिंध की देखें, कराची के साथ तो जुल्म की इंतहा हो गई मरदमशुमारी पे। जिस शहर के अंदर नादरा का रिकॉर्ड हो कि 2 करोड़ 47 लाख परमानेंट एड्रेसेस वाले आईडी कार्ड इशू हुए हैं, और फिर नादरा का अपना रिकॉर्ड हो कि 45 लाख जो डबल एड्रेसेस वाले शनाख्ती कार्ड यहाँ मौजूद हैं। आप जब मुझे गिन नहीं सकते मेरे शहर की, मेरी शहर की गिनती नहीं ठीक करवा सकते, आप टीवी पे बात कर रहे हो, आप हर जगह बात कर रहे हो, लेकिन जब सेनेट के अंदर और पार्लियामेंट के अंदर बिल पास होता है, वहां आप साइन कर देते हैं इख्तिलाफी नोट लिखकर। तो ये सारी ड्रामेबाजी चल रही है ना यार। जब आप मेरी गिनती, मुझे छोड़ो यार, मुझे कोई तरक्याती काम, पहले मुझे गिन तो लो ना, खुदा का खौफ करो यार, मुझे गिन ही नहीं सकते। 2017 में आज पीपल्स पार्टी कह रही है कि जी इख्तिलाफी, हम कह रहे हैं कि जी गलत हो गई मरदमशुमारी। भाई 2017 में आपने तो ये मरदमशुमारी करवाई थी, 2017 में तो आपने ये बिल बनाया था, ये बिल बनाकर आप पहुंचकर पास करवाया आपने ब्लैकमेलिंग के तहत। आपने कहा भाई नहीं देंगे इस्तीफे, कर दो कराची की मरदमशुमारी 1 करोड़ 60 लाख। क्यों करवाई है आपने? आपने प्रेशर डाला है भाई, आपने प्रेशर डाला है। मैं आपको खुलेआम ये बात कर रहा हूं, ये बात आज नहीं तो कल मीडिया पे क्लियर हो जाएगी जो मैं आपसे यहां बैठकर बात कर रहा हूं, क्योंकि आप जानते थे कराची की आबादी अगर आपने 3 करोड़ करवा दी तो कराची को 55% सीटें देनी पड़ेंगी। भाई बचपन के अंदर माशरती लूम के चैप्टर में मैं पढ़ा करता था कि दही इलाकों की आबादी 70% है और 20 से 30% आबादी शहरी है। आज मेरा बच्चा माशरती लूम के अंदर पढ़ता है, इसी माशरती लूम में आज बच्चा पढ़ रहा है ना, 70 से 80% आबादी शहरों की है, 20 से 30% दही आबादी है, और उस हिसाब से आप वोट का तनासब नहीं दे रहे। उस हिसाब से आपके सेंट्रल की वोटर लिस्ट जो आ रही है, आप मरदमशुमारी के हिसाब से दे रहे हो, यहाँ पे 8000 वोट है, आप वोटर लिस्ट इशू कर रहे हो 18000 की, कैसे कर रहे हो सेंट्रल के अंदर यार? ये देखो, जब तक आप क्या दोगे मुझे यार फैसिलिटेट, आप मुझे क्या तरक्की दोगे, आप मुझे क्या पानी दोगे, आप मुझे क्या अस्पताल दोगे, जब आप मेरे शहर की गिनती नहीं ठीक कर सकते। सही। तो बात ये कि देखें, इस वक्त हक में जाने वाला बात करनी चाहिए, पूरी बर्बादी के अलावा। देखिए मैं इस वक्त सिंध में रह रहा हूँ ना, देखिए लाड़काना की मैं बात कर रहा हूँ, लाड़काना में कोई दूध की नहर, मेरा सिंधी परेशान है, थर के अंदर मेरी माएँ बहनें 20-25 किलोमीटर गंदा पानी सर पर रख कर ले जाकर बच्चों को पिला रही, गैस्ट्रो हेपेटाइटिस A, B, C से बच्चे मर रहे हैं। 70 लाख बच्चा सिंध का इस वक्त स्कूलों से बाहर है, जिसको स्कूलों में होना चाहिए। तो क्या बात कर रहा हूँ यार मैं, ठीक हो गया, बिल्कुल, मुझे खुदा का डर होना चाहिए। चले ठीक है, मंसूर भाई कोई कमेंट करना चाहेंगे इसके? जी यकीनन। मेरे भाई बार बार जब भी अपना स्टंट्स देते हैं तो सबसे पहले यही कहते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल को मुंह दिखाना है, सच कहना है, बार बार कहते हैं। तो मैं भाई से गुजारिश ये करना चाहता हूं कि यकीनन आप हर बात कहते हो कि भाई पीपल्स पार्टी की वजह से ये है, ये काम नहीं है। जितने काम हुए हैं या जितना थोड़ा बहुत कुछ हुआ है, थोड़ा वो भी बयान करें अल्लाह और अल्लाह रसूल के खातिर। देखें, आप कह रहे हो कि मरदमशुमारी में जो हुआ है वो पीपल्स पार्टी की वजह से हुआ। हम खुद कहते हैं कि मरदमशुमारी सही नहीं हुआ है, हम खुद कह रहे हैं ये। अच्छा, जब हम खुद आपके साथ खड़े हुए हैं, हमारे साथ ये जुल्म हुआ है, आप सब एक साथ एक पेज पर हैं, तो इसका मलबा आप हमारे ऊपर कैसे डाल सकते हो? दूसरी बात, आप कहते हैं थर की, भाई जनाब मेरे साथ चलो। मैं आपको आज रिसेंटली उमरकोट के इलेक्शन से हम होके आए हैं, रिसेंटली सब कुछ वहां पे नजर आ रहा है, सब कुछ बेहतरीन है, रोड है, रास्ते हैं। यकीनन आप एक जगह पे या फुल फोर किसी चीज पे कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन आप कोशिश कर रहे हैं। रस्तों के ऊपर किसी को ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन वो जिस हालत में है ना उसके ऊपर सर पानी मुहैया हुआ है वहां पे, अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ है, लेकिन पानी पे भी ऑब्जेक्शन नहीं है, लेकिन साफ पानी होना चाहिए सर। उसकी कोशिश है लोगों को वो चीजें फैसिलिटेट करने के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं। यकीनन आस्ता आस्ता हम उस चीज पर यकीनन पहुंच जाएंगे, लेकिन आप हर चीज को तनकीद। अभी देखें, ये कोविड की वजह से आज भी सईद नासिर हुसैन शाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है। आपको पता है कि वो क्या वैक्सीन सिंध गवर्नमेंट ला रहा है पूरे पाकिस्तान में। आपको पता है पूरे सिंध के 10 अजलाओं में 6 अजला पूरे कराची के, हैदराबाद और नवाबशाह, 2
और जिले हैं जहाँ इम्प्लीमेंट होगा इसके ऊपर? भाईजान हमारे इस वेडनेसडे को इंशाल्लाह ताला सेंटर्स ओपन हो जाएंगे। और ये मतलब आवाम उम्मीद रख सकती है कि ऐसी हुकूमत जो रेबीज की जो है वो वैक्सीन नहीं ला सकी, वो कोविड की वैक्सीन ले आएगी सिंध के। इंशाल्लाह इंशाल्लाह अल्लाह तबारक व तआला की मदद सवाल कर लूं भाई? जी जी बिल्कुल बिल्कुल सर, अगर भाई की इजाजत तो। सर मैं अपने बात कंप्लीट कर रहा हूं, मैं बात मुकम्मल कर लूं। साहब की आपने बात की, सर बात 7 लोगों को उन्होंने आइडेंट इश्यू किए हैं, सर रुपए लेके दिए हैं, बात मुकम्मल करने दें, बात मुकम्मल करने दें। सेहत के शोबे के हवाले से आपको इनएक्टिविटी नजर नहीं आ रही। अच्छा भाई कह रहे हैं कि सेहत के मामले में कुछ नहीं, आपको इनएक्टिविटी नजर नहीं आ रही। यहाँ पे सदर में स्क्वायर के ऊपर बहुत सारे तरक्याती काम हुए, वो आपको नजर नहीं आ रहा। रिसेंटली कराची में कोरंगी में चेयरमैन साहब इफ्तिताह करके आए, वो एक बेहतरीन पार्क का रोड का, वो आपको नजर नहीं आ रहा। सब चीजें भाईजान बेहतरीन तरीके से जा रहे हैं। कराची को जितना भी उस पार्टी अटेंशन दे रही है, जितना कंसीडर कर रही है, पूरे सिंध में दूसरे अजला भी हैं, लेकिन खास तौर पर उस पार्टी यही चाह रही है कि कराची को वो चीजें मुहैया कर सकें जहां पे बाज़ औक़ात लोग यही तनकीद का निशाना बनाते हैं कि कराची में नहीं है। तो हमारा फोकस यही है कि कराची के दोस्तों को फैसिलिटेट करें। हम इस चीज पे नहीं जाते कौन पीटीआई का है, कौन पीएसपी का है, कौन सी जमात से, कोई फर्क नहीं पड़ता। कराची की आवाम जो है वो सूबे सिंध में आता है, तो सूबे सिंध का जो हुकूमत है उसका फर्ज है कि अपने पूरे आवाम के साथ इकट्ठा रहे और उसको फैसिलिटेट करने में पूरी कोशिश करे। और यकीन है इंशाल्लाह ताला जो सीएम सिंध मुराद अली शाह काम कर रहा है, कोविड के दौरान भी मैं अपोजिशन जमातों ने भी इस चीज को सराहा है कि जिस तरह से मुराद अली शाह ने काम किया है, इस तरह से पूरे पाकिस्तान में किसी भी चीफ मिनिस्टर ने काम नहीं किया। सबसे ज्यादा सिंध में कोविड की केसेस सबसे ज्यादा सिंध में कोविड के, तो फिर क्यों है सर? सर कोविड की अगर बहुत सारे केसेस यहाँ पे पूरे पाकिस्तान में है, पूरे पाकिस्तान में। आप मुझे परसेंटेज बताएं, आप मुझे परसेंटेज बताएं। पूरे पाकिस्तान में कोविड, पूरे पाकिस्तान में। लेकिन जिस तरह कोविड को बचाने के लिए, लोगों की जिंदगियां बचाने के लिए मुराद अली शाह ने जितने एफर्ट्स लिए हैं वो आप बताएं। अच्छा सर, देखो पीपल्स पार्टी की जो मंशूर में है, आप अभी बता सकते 25 लाख रुपए फी कोविड कितने लोगों को इसने बिजली दिया है? अभी वो यार नहीं, देखिए वो अभी फेडरल में जब आएंगे तो यकीनन हम कोशिश करेंगे। अभी फेडरल में हमारी हुकूमत ही नहीं है तो कैसे कह सकते हैं? अपने फंड से लगाएंगे, ये अपने फंड से ट्रांसफार्मर लगाएंगे, तो फिर वो बिजली देगा। अच्छा, फिर वो बिजली देगा, फिर वफाक का काम। हुकूमत रही है ना पंजाब के अंदर, आप लोगों ने अपने फंड से कितने खंबे लगाए थे? पंजाब में सबको नजर आ रहा है। जी जी, खास और लाहौर में सबको नजर आ रहा है। बच्चा कह रहा है कि काम हुआ है, मियां साहब के जमाने में काम हुआ है। मैं आपसे पहले अर्ज किया था, पकौड़ा का दुकान क्या आपको नजर आ रहा है ना? अच्छा, कराची इतने बड़े शहर में, मैंने पहले बोला ग्रीन बस का रूट दिया। आप में अगर है तो आप लाओ बसे करते रहे, हम काम लाओ बसे जाएंगे ना, क्योंकि फिर अगर सही मानों में वो इतने ही बुरे हैं सर, तो पीडीएम में क्यों मिलाया हुआ है ऐसे नाअहल लोगों को बकौल आपके? देखो पीडीएम में वो एक वो अलग डिबेट है, बार बार मेरा यही स्टैंड है, बार यही अभी वो भी पता चलेगा ना। वो भी अभी आखिरी स्टेज में है। अच्छा, अभी वो भी सोचने में मजबूर है। जी जी, पीटीएम में सोचने में मजबूर है सर? अभी क्लियर कर देना मुझे, वो सोचने में मजबूर है। आप वो बोलते हैं तो लोगों का 4 तारीख को जो फैसला होगा ना, 4 तारीख को, जी जी, 4 तारीख को जो फैसला होगा, देखो आप भी एंकर है माशाल्लाह, आप भी समझ रखते हैं कि कहां पे फॉल्ट है। पीडीएम का मेंबर नहीं हूं, मुझे नहीं पता कि 4 तारीख को आप लोग क्या 4 तारीख के बाद वाजे करेगा, बिलावल साहब को वाजे करना पड़ेगा कि वो इनके साथ रहेगा या अपना जो है ना एक तरफा जो उसने एक बात शुरू किया है कि आदमी एतमाद से हम उसको हुकूमत को हटाएंगे। अच्छा, तो ये पता चलेगा 4 तारीख। अच्छा, इन हाउस तब्दीली पे आप लोग स्टैंड नहीं करेंगे? यार इन हाउस तब्दीली में अगर उनके पास नंबर गेम है ना, जी जी, तो वो 4 तारीख को बता देगा। चले ठीक है जी। हमारी भाई कोई कमेंट करना चाहेंगे? मैं तो यही समझता हूँ कि शायद भाई ठीक कह रहे हो, मेरे चश्मे का नंबर खराब हो गया है। पीपल्स पार्टी ने कराची के अंदर शहर फसल पे एक अंडर बाईपास बनाया है बिल्कुल, जिसमें से सीपेज का पानी गटर का उबल के आ रहा है। और पीपल्स पार्टी ने लियारी को पेरिस बनाने का दावा किया था। लियारी बेशक आज लियारी वाले फैसला करेंगे कि लियारी पेरिस बन गया है या नहीं बन गया है। लियारी वालों को जो काम हुआ है वो भी बता देना, बता तो देना। क्या
रख सकते। अल्लाह और अल्लाह रसूल के खातिर थोड़ा बताएं ना। आपने जो काम किया मैं वही बता रहा हूँ। ठीक है, आपने गेजरी का अंडर बाईपास नहीं, ये तो आप तनकीद कर रहे हैं। बारिश डूबती है वहाँ पे तनकीद बड़ा इस्लाह करें ना। सिस्टम ही नहीं रखा। देखिए पूरे पाकिस्तान की मैं अगर बात करूं तो खास तौर पे जो पाकिस्तान के अंदर सिंध को ले लूं और बलूचिस्तान को ले लूं तो बहुत ज्यादा नाइंसाफी है, और सिंध में जितनी नाइंसाफी है उसमें पीपल्स पार्टी कसूरवार है। ठीक है, मुत्तहिदा भी कसूरवार है, बिल्कुल ठीक है, मुत्तहिदा भी बिल्कुल कसूरवार है। इंसाफ का भी नाम ले लो। बर्बाद किया ना, बर्बाद किया, बर्बादी के अलावा कुछ नहीं दिया। तो मैं हक में जाने बल्ला होकर कौम को फैसला करना है कि शराबी जानी के पीछे कैंपेन चलानी है उसकी या नहीं चलानी। फैसला कर लो, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करने वाला है उसके पीछे खड़े हो जाओ, तुम्हारे हक में खुद ही बेहतरी कर देगा। चलें ठीक है मंसूर भाई, लास्ट मिनट है सर, कोई कमेंट करना चाहेंगे? जी जी, यही अर्ज करता हूं कि पहले भी जो अच्छी बात यह है कि आप जो स्टंट्स देते हो उस पर कायम रहें। पहले भी 2-2.5 साल पहले मदीना की रियासत का भी दावा हुआ था ना सर। जी। वो मदीना की रियासत अब सबने देख लिया, हमने भी देख लिया, बहुत अच्छे से लोगों को रोजगार मिल गया है, शागिर्दों को तैलीम मिल गई है, 50 लाख घर भी मिल गए, करोड़ नौकरियां भी मिल गई, सब पता चल गया कि मदीना की रियासत में सब चल रहा है। अब भी देखें, आप मजहब को सियासत पे ना लाएं यार। अच्छा, मजहब को सिर्फ आप बेटी को रुखसत करने के लिए मखमल के कपड़े में कुरान को अलमारी में रखते हैं। 1947 से लेके आज तक यहाँ पे वही मजहबी सियासत चल रहा है। मजहब के नाम पे तो ये मुल्क बना है इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान में। देखिए बात फिर उसी तरफ डिबेट निकल जाएगी कि अगर मजहब को बीच में ला रहे हैं तो मौलाना फजलुर रहमान साहब भी एक आलिम दीन है सर, उनके पीछे पूरी सियासत कर रहे हैं आप लोग। उनके पीछे कोई सियासत नहीं करा, मिलके हम एक सियासत कर रहे हैं। पिकनिक बनाने के लिए ये हमने बहुत बड़ी एफर्ट्स लिए पाकिस्तान के अवाम के लिए। अच्छा। आज पीडीएम की वजह से ही आज देखें कि आज आपने एक बयान देखा इमरान खान का जी, मुल्क के वजीर आजम कहते हैं कि सिंध मेरा सूबा नहीं है। अच्छा, मैं बात पूरी करूं, देखिए मैं लास्ट मिनट में कंप्लीट करता हूं। अच्छा, देखिए एक मुल्क का वजीर आजम अगर उसका अपोजिशन जमायत का कोई हुकूमत वहां पे करता है, लेकिन वो फिर भी इतना सियासी शऊर, अरे अगर वो कहता है सिंध हमारा नहीं है ना जी, तो बिलावल साहब को खुद पीडीएम को कायल करना पड़ेगा कि भाई हम इस्तीफा देंगे। हम कहते हैं कि अगर कभी भी नहीं देंगे, कभी उस बात से आप नहीं आते हो ना, उस बात से अब्दुल नबी ब्रोही साहब मेरे साथ मौजूद थे जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुझे ज्वाइन किया था मंसूर शानी साहब ने। आप तीनों मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया। आगे आने वाले वक्तों में चीजें क्लियर हो जाएंगी। वाकई प्राइम मिनिस्टर साहब का जो स्टेटमेंट था उसके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी नुमाइंदे से यह सवाल बनता है कि उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट में यह बात कर दी कि सिंध हमारा सूबा ही नहीं है। अगर सही मानों में जो चीजें चल रही हैं, 4 तारीख को पीडीएम क्या गुल खिलाने जा रही है, क्या फैसला होगा, क्या वाकई तमाम जमातें जो हैं वो हुकूमत गिराने पर मुत्तफिक होंगी या फिर इन हाउस तब्दीली के ऊपर बिलावल साहब जो हैं वो अपोजिशन जमातों को कायल करने में राजी हो जाएंगे। इसी पर अपने प्रोग्राम का इख्तिताम करूंगा। अपने मेजबान मोहम्मद अली को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।